बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। जहां बहुत सारे सवालात आज के फैसले के ऊपर थे और वहां पे जो जज साहब नासिर जावेद राना है उन्होंने जो फैसला सुनाया, उन्होंने जो सदियों पर मुश्तमिल लीगल जुरिस्प्रूडेंस है उसकी पहली खिलाफ वर्जी ये की, जहां पे उन्होंने कहा देखिए प्रोसिक्यूशन के केस में तजादात तो मौजूद हैं लेकिन ये ना वाइट कॉलर क्राइम के अंदर फितरी है। तो उन्होंने वो जो सदियों की लीगल जुरिस्प्रूडेंस है उसमें जो बेनिफिट ऑफ डाउट हमेशा एक्यूज्ड को दिया जाता है, उन्होंने आज हमें बताया नहीं, ये जो बेनिफिट ऑफ डाउट है वो हम प्रोसिक्यूशन को देंगे जिन्होंने कॉन्ट्राडिक्शंस होने के बावजूद जो हैं वो इस केस को साबित करने में कामयाब रहे हैं। चलें मान लेते हैं, लेकिन अब पता ये चला है कि जो जज साहब हैं उनका बाकायदा तौर पे जो इमरान खान को सजा सुना रहे हैं उनका बेचारों का अपना कच्चा चट्ठा खुल गया है। अब आप कहेंगे कि ये कैसे है? इस हवाले से जो एडवोकेट जुल्फिकार भुट्टा हैं उन्होंने आज एक नई कहानी वो सामने लेके आए हैं और उन्होंने बताया है कि सुप्रीम कोर्ट ने सन 2004 के अंदर आज से कोई तकरीबन 21 साल पहले इस जज को अदालती ओहदे के लिए नाअहल करार दिया था। और हुआ ये कि ये जो साहब हैं इन्होंने जब ये दौराने सर्विस थे तो ये इनके खिलाफ हुआ ये कि 2004 में हबीबुल्लाह वहाब अल खैरी जो हैं उनको पेशी के बगैर इन्होंने उनका जिस्मानी रिमांड दे दिया था और जिस्मानी रिमांड देने के बाद इस हवाले से इनके खिलाफ जो कार्रवाई है उसके लिए कहा जाता है कि जनाब लिखा गया लाहौर हाई कोर्ट को। अब इस पे जो भुट्टा साहब हैं उनका दावा यह है कि जनाब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले के खिलाफ नजर सानी की दरखास्त दायर की थी और नजर सानी की उस दरखास्त को सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद कर दिया था। लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं जी जब लाहौर हाई कोर्ट में इनका मामला आया था तो उस वक्त इनको बरी जिम्मा करार देकर दोबारा जज तैनात कर दिया गया था। लेकिन इसके ऊपर लोग कहते हैं कि ठीक है, इफ्तिखार हुसैन चौधरी जो उस वक्त के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने उनको बहाल जरूर किया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की ये जो जजमेंट है, जरा उसको लीगल टर्म इस्तेमाल करूं तो रिपोर्टेड जजमेंट है और उसके अलावा फैसला कायम है क्योंकि अदालत जब तक अपनी नजर सानी की दरखास्त को खुद कल अदम करार न दे तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला अपनी जगह पर स्टैंड करता है और सुप्रीम कोर्ट की जो ऑब्जर्वेशन है वो उसकी जो फाइनलिटी है वो अटेन कर चुकी है। अब इस पे सीनियर वकला का यही बता रहा है, एक मिसाल के तौर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लाहौर हाई कोर्ट तो नहीं खत्म कर सकती। ये ऐसे ही है जैसे कहा जाता है कि जनरल अयूब की फाइल के ऊपर कायद आज़म ने लिखा था कि ये सियासी अज़ाइम रखता है ये शख्स और इसको तरक्की ना दी जाए, तो तरक्की तो दे दी गई, तो इसका मतलब ये तो नहीं हुआ कि उनकी वो राय गलत हो गई। इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कहा जा रहा है कि इन्होंने जो उस वक्त इनके खिलाफ जो कहा गया था जुडिशियल सर्विस के हवाले से कि इनको जनाब ये उस अहल ही नहीं है, फिर बताया गया कि रिकॉर्ड के मुताबिक इनकी नजर सानी की दरखास्त जो दायर की गई थी वो भी उड़ गई थी, या तो फिर सुप्रीम कोर्ट में इनकी नजर सानी की दरखास्त दायर हुई थी तो वो जो सुप्रीम कोर्ट थी वो अपना फैसला बदल लेती और कहती हमसे गलती हो गई है। तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला अपनी जगह पे सस्टेन कर रहा है, अपनी जगह पे स्टे कर रहा है। तो सवाल पैदा होता है कि जिस शख्स के बारे में सुप्रीम कोर्ट ये कह चुकी हो कि वो जुडिशियल सर्विस के लिए अहल नहीं है, तो वो शख्स मुल्क के साबिक वजीर आजम को न सिर्फ सजा सुना रहा है बल्कि एक जो उनके ऊपर इल्जाम है उस इल्जाम के अंदर भी जो हाईएस्ट पनिशमेंट है, यानी इमरान खान को इसमें मैक्सिमम 14 साल की सजा हो सकती थी, उस शख्स ने 14 साल की सजा सुनाई है और फिर जुरिस्प्रूडेंस के उसूल के खिलाफ जाके सजा सुनाई है। अब ये हाई कोर्ट में जाएगा तो इस मामले के ऊपर भी ये उड़ जाएगा। अब इमरान खान क्या इस सजा से घबराए हुए हैं? आज लाहौर से खुसूसी कुछ रिपोर्टर्स, कुछ एंकर्स, कुछ जर्नलिस्ट ले जाए गए थे सिर्फ ये तासुर कायम करने के लिए कि ना वो इमरान खान आज की सजा सुन के बहुत परेशान हो गए थे और वो जनाब आज घबरा गए थे और वो डर गए थे जब उनको सजा सुनाई गई है। तो इस बारे में इतलात ये है कि इतलात बल्कि क्या कि इमरान खान ने आज अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल अकाउंट से जो पहला जुमला लिखा है मेरे ख्याल से वही काफी है। उन्होंने सबसे पहला जुमला ये लिखा है कि सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है। ये इमरान खान का ट्रेडमार्क जुमला है जिसका मतलब यह, साथ ही उन्होंने कहा मैं इस आमरीयत को कभी तस्लीम नहीं करूंगा और इस आमरीयत के खिलाफ जदोजहद में मुझे जितनी देर भी जेल की काल कोठड़ी में रहना पड़ा मैं रहूंगा। और साथ ही उन्होंने अपने उसूलों के ऊपर समझौता ना करने का ऐलान किया है। अब अगर हुकूमत की चाहती है, हुकूमत जिस तरह से पहले मुज़ाकरात में कह रही थी कि हमें तहरीक इंसाफ लिख के देगी, तो हम कहेंगे देखे
انہوں نے ہم سے NRO مانگا ہے. آج ایسی خواہش کا اظہار کر رہے تھے اعظم نذیر تارڑ صاحب جو پہلے فرما رہے تھے کہ دیکھیں نا ہم توقع رکھتے ہیں کہ اعلیٰ عدلیہ میں جب یہ معاملہ آئے گا تو اس اعلیٰ عدلیہ کے معاملے کے اندر جو ہے وہ جس نمبر سے یہ پٹیشن آئے گی اپنے نمبر پہ سنا جائے گا, یعنی 5-7 سال کے بعد آپ اس کو 10 سال کے بعد سنیں. تو پھر آج اعظم نذیر تارڑ فرما رہے تھے جی عمران خان جو ہے نا وہ صدر آصف علی زرداری سے رحم کی اپیل کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, کس بنیاد کے اوپر رحم کی اپیل کریں کہ عمران خان کی جیب میں پیسے آئے ہیں, اس بنیاد پہ اپیل کریں کہ عمران خان نے یونیورسٹی بنانے کی کوشش کی ہے تو اس کی سزا دی جا رہی ہے. اور پہلے تو کہتے تھے کہ دیکھیں وہاں کسی قسم کی کوئی یونیورسٹی ہے ہی نہیں ہے. اور آج مریم نواز شریف صاحب ایک تقریب سے خطاب کر رہی تھی تو وہ فرما رہی تھی جناب کہ وہ اب میرے پاس یونیورسٹی آ گئی ہے, سرکاری تحویل میں آ گئی ہے. تو پہلے تو آپ لوگ مانتے ہی نہیں تھے کہ کوئی یونیورسٹی بنی ہوئی ہے, آپ لوگ تو کہتے تھے کہ یہ سارا فراڈ کیا گیا ہے, اور اب آپ کہتے ہیں کہ نہیں وہ یونیورسٹی بھی آ گئی ہے اور آپ کے پاس آ گئی ہے. تو لوگ اس چیز کو کیسے انڈرسٹینڈ کریں گے؟ اگر ایک یونیورسٹی موجود ہے, وہ ٹرسٹ کی یونیورسٹی ہے, تو پھر جرم کیا ہے؟ کیا پاکستان کے لوگ اس کو سمجھ سکتے ہیں؟ میرا نہیں خیال کہ لوگ اس کو مانیں گے یا اس حوالے سے اس چیز کو تسلیم کریں گے. اچھا, پھر ایک اور جو اس ڈیولپمنٹ ہے وہ آج کی ایک ملاقات ہے. چلیں آپ نے فیصلہ تو سنا دیا, اور فیصلہ سنانے کے بعد عمران خان اس کو ہائی کورٹ میں لے جائیں گے اور ان کو تو وہ پریشانی نہیں ہے. لیکن جیسے ہی یہ فیصلہ سنایا گیا ہے تو اس کے فوراً بعد علی امین گنڈا پور, آپ جانتے ہیں کہ جب ٹاکس کی بات ہوتی ہے تو پھر کہا جاتا ہے کہ بشرا بی بی اور عمران جو گنڈا پور صاحب ہیں وہ شاید کہیں کا کوئی پیغام پہنچاتے ہیں یا بات چیت کرتے ہیں. تو آج علی امین گنڈا پور اڈیالہ جیل میں آئے ہیں اور اس فیصلے کے بعد ان کی عمران خان سے وہاں پہ ملاقات ہوئی ہے. اور یہ ملاقات کوئی 1 2 4 5 10 منٹ کی ملاقات نہیں تھی, بلکہ 1.5 گھنٹہ تک یہ ملاقات ہوئی ہے. اور اطلاعات یہ بھی ہیں کہ اس ملاقات کے حوالے سے انہوں نے اہم ترین پیغام پہنچایا ہے. تو کسی نے کہا کہ پہلے سزا روک کے آپ نے ایک پیغام دینے کی کوشش کی, بات نہیں بنی, اب آپ نے سزا سنا لی ہے تو شاید اب پیغام دیا جا رہا ہے. تو کسی نے جیسے ہی وہ گنڈا پور صاحب کی گاڑیاں جا رہی تھی تو انہوں نے اس کے اوپر کیپشن لکھا کہ ایک اور آفر آئی ہے. تو اب لگتا یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب کے ذریعے شاید کوئی اور پیغام یا کوئی اور میسج کنوے کیا گیا ہے, یا ان کو کہا گیا ہوگا کہ آپ مہربانی کریں اور یہ کر لیں. لیکن ظاہر ہے کہ عمران خان اس حوالے سے فی الحال قائل دکھائی نہیں دیتے. اچھا, بشرا بی بی کے حوالے سے آپ کو خبر دی تھی کہ ان کی ترجمان یہ کہہ رہی ہے کہ ہمیں خدشہ ہے کہیں پہ ان کو بنی گالہ منتقل نہ کر دیں, اور ان کے مطابق ہم نہیں چاہتے کہ بنی گالہ ان کو کیا جائے, ہم چاہتے ہیں کہ وہ اڈیالہ جیل کے اندر ہی رہیں. تو بشرا بی بی کو فی الحال جو اڈیالہ جیل میں خواتین کی بیرک ہے وہاں پہ منتقل کر دیا گیا ہے, اور جو ضروری سامان انہوں نے کہا وہ بھی فراہم کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ جو میڈیسن ہے وہ بھی ان کو دے دی گئی ہے. تو ان کا جو قانون کا ضابطہ تھا وہ مکمل ہو گیا ہے. تو وہ اب باقاعدہ طور پہ اڈیالہ جیل کا جو خواتین کا بیرک ہے یا جو سیل ہے اس میں منتقل ہو گئے ہیں. اچھا, اس میں ایک اور ڈیولپمنٹ ہے, اور وہ اسلام آباد میں ہونے والی آج ایک نشست تھی, اور یہ اپوزیشن رہنماؤں کی نشست تھی. اس فیصلے کے بعد جو شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم ہیں ان کی رہائش گاہ کے اوپر آج اپوزیشن کی قیادت گئی, جس میں محمود خان اچکزئی تھے, جس میں اسد کیسر تھے, جس میں عمر ایوب تھے, سلمان اکرم راجہ تھے, علامہ راجہ ناصر عباس تھے, صاحبزادہ حامد رضا تھے, مفتاح اسماعیل اور سردار مہتاب عباسی تھے. اور بتایا گیا جس ملاقات میں جو ملک کی مجموعی سیاسی صورتحال ہے اس کے اوپر تبادلہ خیال کیا گیا ہے. اور یہ بھی اطلاعات ہیں کہ چونکہ عمران خان نے کہا تھا کہ اپوزیشن سے فیصلے کیے جائیں, اور آج جب ان کی ملاقات ہوئی تو انہوں نے باہر آ کے پھر میڈیا سے بھی گفتگو کی ہے. تو میڈیا میں گفتگو کے حوالے سے پھر اسد کیسر صاحب کہہ رہے تھے کہ آئندہ چند دنوں کے اندر یا 1 2 ہفتوں کے اندر ہم اپوزیشن کا ایک الائنس بنائیں گے. یہ بالکل ایک اچھا فیصلہ ہے. آپ ایک الائنس کے ساتھ, آپ ایک اتحاد کے ساتھ حکومت کے اوپر پریشر بھی ڈال سکتے ہیں, دباؤ بھی ڈال سکتے ہیں, اور اپوزیشن کا وزن بھی بڑھتا ہے. اور اس میں کوئی کباہت نہیں ہے, جب آپ اپوزیشن کے اندر ہوتے ہیں تو یہ تمام چیزیں پالیٹکس اس طرح سے چلتی ہے. تو یہ ایک اچھا ہے. اب دیکھیں اس کو آپ پریکٹیکلی کرتے بھی ہیں یا یہ صرف نشست تک ہی محدود رہتا ہے. تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.